अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहज़ाद है। मेरे चैनल का नाम शहज़ाद रफ़ीक है। बेसिकली हमारा चैनल कंप्यूटर हार्डवेयर के ऊपर बता रहा है, समझा रहा है, प्रैक्टिकल करा रहा है, थ्योरी और मार्केटिंग। कुछ हम इसके अंदर एक मज़ीद एआई को भी शामिल कर रहे हैं। बेसिकली तो हार्डवेयर ही है, क्योंकि एआई के अगर हम बैकग्राउंड पे चले जाएं तो कंप्यूटर ही है बैक पे पीछे, क्योंकि रोबोट जो है वो ख़ुद तो नहीं चलेगा, ज़ाहिर है उसको कोई ना कोई चीज़ तो चलाएगी। तो बेसिकली उसको माइक्रो प्रोसेसर ही चलाएगा। बेसिकली अगर देखा जाए तो कंप्यूटर ही चलाएगा, कंप्यूटर ही है वो ख़ुद भी। अब यहाँ पर सवाल ये है कि कंप्यूटर मज़ीद एआई, मज़ीद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो आने वाले वक्त में है, मज़ीद क्या होने जा रहा है, क्या करने जा रहे हैं। असल में ये सारी बात बताने का मकसद, ये सारी बात को जो हम आपसे कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं, आपको समझा रहे हैं, इसके पीछे जो वजूहात हैं, जो बताने का मकसद है या हम बता रहे हैं, इसके पीछे जो वजह है वो असल में ये है कि कम से कम आपको मालूमात होगी, आपके पास एक रास्ता मिलेगा, आपके पास एक रास्ता होगा। आप एक सवाल ये है कि हम आगे चलने के लिए कौन सा रास्ता इख्तियार करें, क्योंकि हर रास्ते के अंदर ये एक वजह शामिल होती है कि कोई भी चीज़ आपने सीखी। मिसाल के तौर पे हम अगर हम थोड़ा सा पीछे वक्त चले जाएं, थोड़ा सा टाइम पीछे जाएं, तो एक टाइपराइटर मशीन आया करती थी। तो टाइपराइटर मशीन से हम टाइप क्या करते थे, टाइपराइटर ख़त्म हो गया, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक टाइपिंग आ गई। तो इसी तरह से हम ये सारी बात, अब जो टाइपराइटर पे काम करने वाले लोग थे वो तो बेरोज़गार हो गए, क्योंकि टाइपराइटर मशीन ही ख़त्म हो गई, गायब हो गई। और मुख्तलिफ़ ऑफिस के अंदर, प्राइवेट हों या गवर्नमेंट के हों, वहाँ पर अब जो है ना टाइपराइटर सही करने वालों की ज़रूरत है, ना टाइपराइटर की ज़रूरत है, और ना ही टाइपराइटर मौजूद हैं। कहने का मकसद यहाँ पर ये है, हम जो आपको कोई रास्ता बताने जा रहे हैं, या कोई रास्ता बता रहे हैं, या कोई रास्ता बताना चाहते हैं, उसके पीछे वजह ये है कि ये हमारी ज़िम्मेदारी में भी आती है कि हम आपको कोई ऐसा रास्ता बताएं जिससे आपको रोज़गार मिल सके। क्योंकि हमने कंप्यूटर में ही रहते हुए सारा टाइम, अगर देखा जाए तो हमने इसी में कमाया, इसी से जो है वक्त को गुजारा। रोज़गार पे हम रोज़गार पे हम मौजूद हैं, पढ़ा रहे हैं कंप्यूटर पे। कंप्यूटर जो है वो जो प्रॉब्लम करते हैं हम उनको सही करते हैं, कंप्यूटर सेल करते हैं, कंप्यूटर ख़रीदते हैं, कंप्यूटर बेचते हैं। मकसद कहने का ये एक फ़ील्ड है। लेकिन आने वाले वक्त में ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा चेंज होने जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो बहुत सी नौकरियों को, जॉब्स को या तो ख़त्म कर रही है, और बहुत सी जॉब्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पे क्रिएट हो रही हैं, बन रही हैं, सामने आ रही हैं। मिसाल के तौर पर एक मीडिया चैनल को आप ले लें। मिसाल के तौर पर इस वक्त हम मीडिया चैनल को ही ले लें, तो मीडिया चैनल पे जो लोग ख़बरें पढ़ते हैं, ख़बर पढ़ते हैं, ख़बर सुनाते हैं, हमें बताते हैं, आने वाले वक्त में ये मीडिया चैनल पे जो ख़बर पढ़ने वाले लोग होंगे वो असल में इंसान नहीं होंगे, वो रोबोट्स होंगे। यानी कि वो एक, क्योंकि अब जो आने वाला वक्त है वो बाकायदा सिंपल उनको जो है, क्योंकि ये एक फ़ायदा भी है इसमें, क्योंकि ना रोबोट को भूख लगती है, ना रोबोट जो है वो किसी वजह से अपनी जगह छोड़ेगा, ना ही रोबोट जो है किसी वजह से कहीं जाएगा, ना ही उसके अंदर कोई उसको सोना है, ना उसको कहीं जो है किसी रिश्तेदार, किसी जानने वाले से मिलने के लिए जाना है। तो एक कहने का मकसद यहाँ पर ये है कि बस देखा जाए तो बस एक रोबोट ही ख़रीदना है, और उसके अंदर फंक्शन जो है वो आपने लिंक बनाना है कंप्यूटर से, और वो जो आप मैसेज देंगे या जो भी आप उसके अंदर जो कॉपी करेंगे या पेस्ट करेंगे, या जो भी आप उसके अंदर डेटा डालेंगे, वो आपको आगे चलकर वो आपको सुना देगा, आपको बता देगा। कहने का मकसद यहाँ पर ये है कि अब जो आने वाला वक्त है वो सिर्फ़ और सिर्फ दो चीज़ों पे इंसान खड़ा होगा, चाहे वो कोई भी हो। मैं इस बात का
آپ کو یقین دلاتا ہوں اس کے اوپر، اور اگر آپ تھوڑا سا آپ غور بھی کریں گے تو آپ کو یہ بات واضح ہو جائے گی خود بخود، آپ مجھے اتنا وضاحت کرنے کی اس میں ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ صرف دو چیزوں پہ ڈیپینڈ کریں گے آنے والے وقت میں، آپ کے پاس صرف دو چیزیں ہوں گی جس سے آپ پورے سسٹم میں موجود رہیں گے، اور دو میں سے ایک چیز بھی ختم ہو گئی تو آپ ختم۔ آپ دنیا سے بیسکلی آپ دنیا میں تو ہوں گے، لیکن دنیا سے آپ کا کوئی لنک یا واسطہ یا کوئی آپ سے واسطہ نہیں رہے گا۔ بلڈ ریلیشن تو رہیں گے، لیکن آپ کا جو ایک سوشل واسطہ ہے، ایک تعلق ہے، ایک لنک ہے، وہ نہیں رہے گا۔ آپ دو چیزوں پہ ڈیپینڈ کریں گے، یا تو آپ کریں گے آئی ڈی پہ یعنی کہ ای میل ایڈریس پہ، یا آپ کریں گے پاسورڈ پہ، بس دو چیزیں، اسی پہ پوری دنیا چلے گی اب۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ موجود ہے اس وقت۔ اگر آپ کسی بھی شخص کو جس کے پاس بھی موبائل ہے، موبائل بینک اکاؤنٹس ہیں، کوئی اور اکاؤنٹس مزید جو بنائے جا رہے ہیں، بن رہے ہیں اکاؤنٹس ہیں، اس کے علاوہ آپ کے جو اس طرح کی چیزیں، یہ سب کی کس چیز کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہیں؟ صرف دو چیزیں ہیں، آئی ڈی یا پاسورڈ۔ اگر آئی ڈی ہے تو پاسورڈ بھی ہے، اور اگر پاسورڈ ہے تو آئی ڈی ہے۔ تو دونوں میں اب آپ کا جو ڈیپینڈ کریں گے، اب آپ آنے والے وقت میں وہ آئی ڈی اور پاسورڈ کے اوپر ہی رہ جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر دیکھا جائے تو آپ کے پاس بیسکلی کوئی اور چیز شاید نہ ہو جو نظر آ رہا ہے، کیونکہ اب سمپل آپ نے صرف ایک NIC نمبر ڈالتے ہیں، اس سے اس کا پورا ڈیٹا سامنے آ جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اس کا ای میل ایڈریس آ جاتا ہے، اس کا جو اس نے کتنے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں، کتنے اکاؤنٹ اس کے موجود ہیں، کہاں کا اکاؤنٹ ہے، کون سا اکاؤنٹ ہے، کتنے ایک وقت سے یوز کیا جا رہا ہے، یہ سب چیزیں۔ تو ایک روبوٹ جو ہے وہ بھی بیسکلی ایک آئی ڈی اور ایک پاسورڈ پہ چلے گا۔ ہاں، لیکن ایک بات اور، اب یہاں پر جو آپ سے جو آپ کو بتا رہا ہوں، یا آپ کو کوئی راستہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی راستہ ملے، کیونکہ ہارڈ ویئر تو موجود ہی ہے، کیونکہ ہارڈ ویئر کے بغیر تو نہ تو کمپیوٹر ہے، نہ روبوٹ ہے، نہ کچھ اور چیز ہے۔ اگر کوئی چیز ہے تو وہ روبوٹ اور کمپیوٹر ہے ہی، کمپیوٹر ہارڈ ویئر۔ لیکن ہم اس کو اگر تھوڑا سا اپ گریڈ کریں، تھوڑا سا اور آگے چلیں، تھوڑا سا اور اس کو بڑھائیں، تو آپ آپ کے پاس دو راستے ہوں گے، یا تو آپ سافٹ ویئر سیکھیں، یا آپ کوئی پروگرامنگ سیکھیں۔ پروگرامنگ ایک جیسے کوڈنگ کہتے ہیں جس میں ایپس وغیرہ بنائے جاتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ آپ کے پاس دو راستے ہیں، آپ دونوں میں سے ایک راستہ چوز کریں۔ ہارڈ ویئر تو ہے ہی، وہ تو موجود ہی رہے گا، وہ تو ختم ہو ہی نہیں سکتا، آنے والے وقت میں ہو یا آج ہو۔ کہنے کا مقصد یہاں پر یہ، تو آپ جو ہے اس وقت جو ہم آپ کو راستہ دکھا رہے ہیں یا بتا رہے ہیں، آپ کو ایک روزگار پہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے روزگار کی طرف چلے جائیں، کیونکہ ہمارا فرض ہے کہ ہم آپ کو روزگار کی طرف لے کر جائیں۔ آپ دو چیزوں پہ ڈیپینڈ کریں، دو چیزوں پہ سیکھیں، دو چیزوں کی طرف جائیں، دو چیزوں کو سمجھیں۔ کمپیوٹر میں سافٹ ویئر کے اوپر کام کریں، کوڈنگ کے اوپر کام کریں، یا آپ چلے جائیں ویڈیو ایڈیٹنگ یا اس طرح سے بہت سے اور سافٹ ویئر ہیں، اس کے اوپر کام کریں۔ کہنے کا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ آپ جتنا ہو سکے، جتنی جلدی ہو سکے، جتنی کوشش آپ آگے آنے والے وقت میں آپ کریں، اس کے اندر آپ کوشش یہی کریں کہ کمپیوٹر کی طرف جائیں۔ آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔